तहरीक देता है। ये कहा जा सकता है कि यौम आखिरत पर ईमान एक मोमिन की जिंदगी का रहनुमा है। यही अकीदा इंसान को नेक, जिम्मेदार और खुदा तरस बनाने में मदद देता है और उसकी दुनिया और आखिरत दोनों को संवार देता है। लिहाजा आज इसी अहम टॉपिक पर हम अपने मेहमानों से बात करेंगे। खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तारुफ आपका करवा देते हैं। असदुल्ला आजमी साहब हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। आजमी साहब, बहुत इस्तकबाल है आपका सलाम टीवी में। और सबसे पहले हम यही आपसे जानना चाहेंगे कि यौम आखिरत से क्या मुराद है? वालेकुम अस्सलाम। यौम आखिरत से मुराद है कि जब क़यामत कायम होगी और उस वक्त सब लोग अल्लाह ताला के सामने हाजिर हों, और जो आदमी अपनी जिंदगी में उसने जो जो किया होगा वो सब का उसको हिसाब देना होगा, चाहे वो अच्छाई हो या बुराई। यही यौम आखिरत का अकीदा है कि हम जो भी कुछ दुनिया में करते हैं उसका हमें अल्लाह ताला को हिसाब देना। जी जी बिल्कुल। तो यौम आखिरत पर ईमान इस्लाम के लिए क्यों जरूरी है, इसको थोड़ा तफसील से जानना चाहेंगे, क्योंकि तमाम नाज़रीन को ये पता होना चाहिए कि यौम आखिरत पर अपने आप को जन्नत में पहुंचाने के लिए हम किन किन चीजों पर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आखिरत का अकीदा इसलिए जरूरी है कि वो एक जवाबदेही का एहसास पैदा करता है, और जब तक आदमी के अंदर जवाबदेही का एहसास नहीं होगा वो अपने आप को बेहतर नहीं रख सकता, सही नहीं रख सकता। कि जब भी कोई भी अमल करे तो उसके अंदर ये एहसास होगा कि इसका मुझे कहीं ना कहीं जवाब देना जी। तो वो जवाबदेही उसको ठीक सीधे रास्ते पर चलाती है। इस तरह से आप एक मिसाल से समझ सकते हैं कि अगर हम जिस मुल्क में रहते हैं या जहां रहते हैं, अगर वहां कोई जवाबदेही ना हो, कोई कानून ना हो, कोई सिस्टम ना हो, तो एक तरह से आदमी एकदम आजाद महसूस करेगा और पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा और कोई भी चीज ठीक से आगे चल नहीं सकती, सिस्टम सही से चल नहीं सकता। इसलिए दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए सही तरीके से पाबंद होके कानून के तहत आखिरत का अकीदा होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आदमी को यह जवाबदेही का एहसास पैदा करता है कि मैं कोई भी अमल कर रहा हूं, अच्छा कर रहा हूं, खराब कर रहा हूं, इसका मुझे अल्लाह ताला के जवाब देना होगा। और कोई खराब काम कर रहा हूं तो मेरी पकड़ होगी, और कोई अच्छा काम कर रहा हूं तो मुझे अज्र मिलेगा। तो सूरह बकरा में इसीलिए अल्लाह ताला ने जो फरमा भी दिया कि वबिल आखिरत हुम युक़िनून, कि जो आखिरत पर ईमान रखते हैं, यानी ये ईमान का एक हिस्सा है आखिरत पर ईमान रखना मुसलमान होने के लिए। जी जी बिल्कुल। तो यौम आखिरत पर ईमान इंसान की जिंदगी पर कैसे असर डालता है? ये इस तरह से असर डालता है कि आदमी एकदम अपने आप को उसके जरिए से बेहतर रखता है। कि जैसे मैं अगर कोई बुराई कर रहा हूं, मैं कोई गलत काम कर रहा हूं, तो ये अकीदा है कि एक तो अल्लाह ताला मुझे देख रहा है और इसका मुझे हिसाब देना है। तो जब ये बात मेरे सामने आ गई कि मैंने ये काम किया, मुझे अल्लाह ताला के सामने इसका हिसाब देना, तो अब उस हिसाब की आदमी की एक जरूरत है कि वो हिसाब किताब से डरता है। और जब हिसाब किताब की बात आती है तो बड़ा अलर्ट हो जाता है किसी भी काम के लिए कि नहीं, इस हम जो काम कर रहे हैं इसका आगे कहीं ना कहीं इसको चेक होगा, इसको देखा जाएगा, और इसकी चेकिंग के बाद हमें अगर कोई कमी होगी तो हमें सजा भी मिल सकती है। जी जी। तो ये आखिरत उसके अंदर यही चीज पैदा करता है। तो जब ये चीज आदमी के अंदर पैदा होती है तो वो अपने आप को बिल्कुल ठीक रखता है और सोचता है कि मुझसे कोई भी गलती ना हो, मुझसे कोई भी गलत काम ना हो। बिल्कुल। और हमारे साथ इस वक्त सलीम आलम लखनऊ से जुड़ चुके हैं कॉलर, वहीं मुफ्ती मकसूद इमरान रशीदी साहब भी हमारे मेहमान जुड़ चुके हैं इस वक्त। मकसूद साहब, बहुत इस्तकबाल है आपका सलाम टीवी में। सवाल ले लेते हैं। सलीम आलम हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सलीम आलम, अपना सवाल पूछ लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम ये कह रहे हैं ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स शुरू होने वाला है। जो ख्वाजा गरीब नवाज ने आना सागर के पानी को सुखा दिया था, उस वाकये के बारे में हमें बताएं। जी जी बिल्कुल। मकसूद साहब, जिस वाकये के बारे में ये जानना चाहते हैं, क्या आप बता पाएंगे इन्हें? फिलहाल वो वाकया मेरे जहन में नहीं है। हमारे एक और मुहतरम है, उनसे पूछ ले तो वो शायद बता दें। जी जी। आजम साहब, क्या आप बता सकते हैं?
اب ذرا قرآن حدیث پہ ہی آج آخرت کا معاملہ تھا، اس پہ ذرا فوکس کیا گیا ہے. جی تو اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی سوال آئے کہ ہاں آخرت ظاہر طور پر اس سے جڑا اگر آپ کا کوئی سوال ہے سلیم عالم صاحب تو آپ پوچھ سکتے ہیں. فی الحال جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں یہاں پر یوم آخرت کو لے کر، اس دن کیا کچھ خاص رہے گا. مقصود صاحب کیا آپ بتانا چاہیں گے اس کو لے کر کہ یوم آخرت پر ایمان رکھنا کتنا ضروری ہے اور یہ ہر مسلمان کے لیے کتنا اہم ہے؟ تفصیل سے تھوڑا جاننا چاہیں گے آپ سے. یقیناً ہم بچپن میں اس کو یاد کرتے ہیں کہ ایمان مجمل، ایمان مفصل، کہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. تو اس کا مطلب یہ. وعلیکم السلام. کہیے. محمد زبیر بول رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کے یہاں ایمان والے کے حق سے بنسبت خون رشتے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، نوح علیہ السلام نے کشتی بنایا اللہ کے حکم سے، سفینہ، اور ایمان والے اس میں سوار ہو گئے. اور جب اس میں اللہ نے حکم دیا کہ ایمان والوں کو بیٹھا لو، ایمان والوں سے ویسے اس کے بعد بسم اللہ مجریہ مرساہ طریقے سے آئے تک قرآن جو ہم کو یاد نہیں ہے، ہم حافظ تو آئے نہیں. تو ان کا لڑکا جب موجہ مار لگا پانی، یعنی پانی کا عذاب آیا، پانی کا عذاب آنا تھا، تو ان کا لڑکا آیا سامنے، کہا ایمان کلمہ پڑھ لو، کشتی میں بیٹھ جاؤ. تو اس نے جو ہے منع کر دیا کہ ہم فلاں پہاڑ جودی پہاڑ پر چڑھ جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی میں اس کو غرق کر دیا، نہیں ڈوب گیا. تو نوح علیہ السلام جو اس کے والد صاحب تھے، نبی تھے، انہوں نے کہا اللہ یہ تو میرے اہل میں سے ہے. تو اللہ نے منع کر دی کہ تمہارے اہل میں سے نہیں ہے. اس سے ہم کو معلوم ایمان والے کی فضیلت اللہ کے یہاں زیادہ ہے. رہنما فرما دیجیے جزاک اللہ خیر. جی جی اعظمی صاحب کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ ان کا کہنا تھا کہ خون کے رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں رہے گی یوم آخرت کے دن. اس کو لے کر ایک واقعہ بھی یہ سناتے ہوئے دکھائی دیے. آپ کیا ان کو صلاح دینا چاہیں گے اس کو لے کر یا میسج دینا چاہیں گے؟ جی بالکل، ان کا جو سوال ہے خون کا رشتہ بھی وہاں صرف ایمان کا رشتہ وہاں کام آئے گا، اور جس کے دل میں ایمان ہوگا ایمان کا رشتہ ہی وہاں سب سے اول ہوگا. جو لوگ ایمان لائیں گے اور جن کا آخرت پہ عقیدہ ہوگا وہی وہاں پر اللہ تعالیٰ کے یہاں سرخرو ہوگا، کامیاب ہوگا حساب کتاب کے دن، یوم آخرت کے دن. اور یہ چیز پورے قرآن حدیث میں پھیلی ہوئی ہے کہ جو آدمی متقی ہوگا، پرہیزگار ہوگا، وہی اللہ تعالیٰ کے یہاں سرخرو ہوگا. بلکہ وہاں یہ نہیں چلے گا کہ کوئی کسی نبی کا بیٹا ہے، کسی نبی کا باپ ہے، کسی نبی کی بیوی ہے. یہ رشتہ وہاں کوئی کام نہیں آئے گا. جب ہم بار بار اس بات کو قرآن میں پڑھتے ہیں تو اس میں حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کے بارے میں بھی ہے کہ جنہوں نے انکار کیا تھا، جو گھاٹے میں رہنے والی تھی. اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بات بتا دی ایک حدیث کے ذریعے سے کہ جو بھی کچھ مجھ سے دنیا میں لینا چاہو اپنے گھر والوں کا نام لے لے کر، اپنی بیٹی کا نام لے کر کہ لے لو، آخرت میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا. تو جب تک ہم اپنے نیک اعمال کے ساتھ، اپنے عقیدے کے ساتھ آخرت میں حاضر نہیں ہوں گے تو وہاں کوئی بھی رشتہ ہمارا کام نہیں آئے گا. چاہے ہم کسی کے بھی بیٹے ہوں، کسی کے باپ ہوں، کسی کے بھائی ہوں، کچھ بھی وہاں کام آنے والا نہیں. بالکل. ایک کالر ہمارے